बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक लंदन में बैठे हुए नवाज शरीफ का जहनी तवाज़न ख़राब हो गया है। उनकी यादाश्त चली गई है और उनकी यादाश्त यहाँ तक गायब हो गई है कि वो इवन अपने बाप को भी भूल गए हैं। उन पर पागलपन के दौरे पड़ रहे हैं। खौफनाक इंकशाफात आपके सामने रखने जा रहे हैं, लेकिन मामला कुछ यूँ है कि कुछ वीडियोज़ उनकी बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हुई हैं, जिन वीडियोस को देखने के बाद शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और जो नून लीग के कारकुनान हैं पाकिस्तान के अंदर, उनमें तशवीश की लहर दौड़ गई है और इस सारे मामले को आवाम से छुपाया जा रहा है कि कैसे नवाज शरीफ की ना सिर्फ यादाश्त चली गई, उनका जहनी तवाज़न बिगड़ गया। वो बहकी बातें करने लगे, यहां तक कि अपने वालिद, अपने बाप को भी भूल गए। पागलपन के ये दौरे उनके ऊपर क्यों पड़ रहे हैं, इस हवाले से कुछ तहकीकात भी जो है वो हमने किए हैं, वो भी आपके सामने रखते हैं। मामला कुछ यूं है कि इससे पहले जो है वो लंदन में मुकीम जो अल्ताफ हुसैन है, उनके ऊपर आपको पता है कि पागलपन के दौरे पड़ते रहे, वो भी बहकी बातें करते रहे और गुज़श्ता कई बरसों से वो लंदन के अंदर मुकीम है। इसी तरह से नवाज शरीफ भी शायद इक़्तिदार की दूरी जो है वो उनके लिए, उनका ये जो है वो पागलपन साबित हुई है। जब इक़्तिदार उनसे चला गया है और उन्हें ये नजर आ रहा है कि मुस्तक़बिल में कभी उनके पास इक़्तिदार नहीं आ सकता, तो अब उनके ऊपर ना सिर्फ उनका ज़हनी तवाज़ुन खराब हो गया है, बल्कि उन पर पागलपन के दौरे भी पड़ना शुरू हो गए हैं। पहले कुछ वीडियोज़ हम आपको दिखाते हैं, फिर उनकी यादाश्त हम बहाल करने की कोशिश करते हैं। पहले आप जनाब वीडियो देखें और इसको गौर से सुने कि कैसे नवाज शरीफ के ऊपर जनाब जो है वो पागलपन के दौरे पड़ रहे हैं। जरा गौर से सुनिए। इमरान साहब, लोग आपकी जान को रो रहे हैं, दिन रात आपको गालियां पड़ती हैं, पता है आपको, और आपके लाने वालों को भी पड़ती हैं। मुझे बताएं कि क्यों ये खेल खेला गया पाकिस्तान के साथ, भाई बताओ। दाल, गोश्त, सब्जी। अच्छा, ये एक वीडियो है, इसके बाद एक और भी वीडियो है 9 सेकंड की, वो हम आपके सामने रखते हैं। उसको जरा गौर से आप सुने कि ये मामला क्या है और इसको फिर समझने की कोशिश करें कि सारे मामले के पीछे आखिर है कौन। ये देखिए, सुनिए जरा। प्लॉट नहीं लिया सरकारी, आज तक जिंदगी में कभी को परमिट नहीं लिया, कोई ड्यूटी फ्री गाड़ी नहीं कभी मंगवाई। प्लॉट नहीं लिया सरकारी, आज तक जिंदगी में कभी को परमिट नहीं लिया, कोई ड्यूटी फ्री गाड़ी नहीं कभी मंगवाई। प्लॉट नहीं लिया, परमिट नहीं लिया, ड्यूटी फ्री गाड़ी नहीं मंगवाई। ये एक और ये आखिरी क्लिप मैं दोस्तों आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। ये तकरीबन 29 सेकंड का है, इसको आप गौर से सुनिए और उसके बाद फिर हम ना सिर्फ नवाज शरीफ की यादाश्त बहाल करने की कोशिश करते हैं, बल्कि आपको ये बताते हैं कि इसके पीछे रीजन क्या हो सकती है। ये 29 सेकंड की एक और वीडियो जनाब, ये भी गौर से। एसआईए और नैब को इसी इमरान खान के ऊपर मुकदमा दायर करना चाहिए कि तुमने चोरी की है, तुम चोर हो, और तुम चोर और बल्कि डाका डाला है तुमने, और ऊपर से चोरी और सीना जोरी कहते हो कि जनाब मुल्की वकार मजरू होता है। मुल्की वकार तो तुम मजरू कर रहे हो, ये कह के कि जनाब हमने आपने डिक्लेयर नहीं किया, इससे मुल्की वकार मजरू होता है। इससे पहले भी एक, मैं तो कहता हूं, ये देखिए, आपने ये सुनी नवाज शरीफ की बहकी बातें और नवाज शरीफ के ये जुमले। वो ये कह रहे हैं कि ये जो इमरान खान को लाने वाले हैं वो उनको भी सोचना चाहिए, और इमरान खान के ऊपर वो कह रहे हैं कि वो चोर हैं, और इसके साथ साथ वो इस हद तक उनकी यादाश्त चली गई है कि वो अपने बाप को भी भूल गए हैं, जिसका नाम जनरल ज़ियाउल हक है। उनका बाप जो उन्हें लेकर आया था उसका वो नाम तक भूल गए और अवाम को बता नहीं रहे। लेकिन ये सारी सूरत हाल आपको उस वक्त समझ आएगी, हम आपको एक पहले कहानी सुनाते हैं और उसके बाद फिर उसका कंपैरेटिव एनालिसिस नवाज शरीफ के साथ करते हैं, तब आपको ये सारा मामला समझ आएगा। इस सारी कहानी को गौर से सुनिए कि किसी गांव के अंदर एक मौलवी साहब रहते थे। एक दिन उनके घर के अंदर पड़ोसी की एक मुर्गी आ गई, तो मौलवी साहब की बीवी ने कहा कि एक अरसे से मुर्गी का गोश्त नहीं खाया, मैं इसको ज़बह करके पकाने लगी हूं, बड़ा मजा आएगा। मौलवी साहब ने कहा दूसरे की मुर्गी का गोश्त किस तरह जायज हो सकता है, मगर बीवी ना मानी। तो फिर मौलवी साहब बोले ठीक है तुम इसको ज़बह करके पका लो, मगर मैं इसका गोश्त नहीं खाऊंगा क्योंकि मैं मौलवी हूं और नाजायज चीज इस्तेमाल करने का मशवरा नहीं दे सकता। बीवी ने मुर्गी को ज़बह किया और गोश्त पकाकर तैयार कर लिया और मौलवी साहब के लिए दाल भी बना ली। अब दस्तरखान पर खाना लग गया, मौलवी साहब और उनकी बीवी खाना खाने के लिए बैठे तो मौलवी साहब ने दाल और उनकी बीवी ने मुर्गी के गोश्त के साथ रोटी खाना शुरू की। अच्छा, दरमियान में मौलवी साहब अब ललचाई हुई नजरों से मुर्गी के सालन को देखते जा रहे थे। बीवी ने भांप लिया और मौलवी साहब से कहा मुर्गी की बोटियां आपके लिए नाजायज हैं, मगर शोरबा लेने में कोई हर्ज नहीं। मौलवी साहब राजी हो गए तो बीवी ने हांडी में से मौलवी साहब के लिए शोरबा निकालना शुरू कर दिया। वो बड़ी
بڑی احتیاط سے شوربہ نکال رہی تھی مگر ایک بوٹی بھی کسی طرح نظر بچا کر چمچے کے کونے پر آن پہنچی. قریب تھا کہ پیالے میں گرتی. بیوی نے چاہا کہ چمچے سے بوٹی نکال کر دوبارہ ہانڈی میں ڈال دے تو مولوی صاحب فوراً بول پڑے, نہ نہ نہ, روکو مت, جو خود سے آتی ہے اس کو آنے دو. تو جناب یہ تھا نواز شریف کا معاملہ. ان کی یاداشت کمزور ہوگی, پوری زندگی وہ اسٹیبلشمنٹ کی گود کے اندر بیٹھے رہے اور یہی کہتے رہے کہ جو خود سے بوٹیاں آ رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے وہ آنے دو. میں ان کی پوری تاریخ آپ کے سامنے رکھتا ہوں جناب کہ 1977 میں جب جنرل ضیاء الحق نے بھٹو کے خلاف مارشرہ لگایا تو نواز شریف کے والد مرحوم جناب ابا جی سب سے پہلے شاہ احمد نورانی, اس کے بعد پھر جناب چودھری ظہور الہی, اس کے بعد پھر اصغر خان کے پاس پہنچے. یہ تمام تر ریکارڈ کتابوں کے اندر, اخبارات کے اندر, پاکستان کی تاریخ میں بالکل موجود ہیں. اور انہوں نے جو ہے وہ نواز شریف کے لیے ان سے ٹکٹ مانگا. خیر الیکشن نہ ہو سکے, جب الیکشن کینسل ہوتے چلے گئے تو پھر ایک صاحب انہوں نے ڈھونڈے, ان کا نام تھا بریگیڈیئر قیوم. ان کے نزدیک بھی وہ مختلف ایسے طریقوں سے ہوئے کہ ان کو سن کر کانوں کو ہاتھ لگانے کو جی کرتا ہے, لیکن نواز شریف کی یاداشت چلی گئی. اس کے بعد بریگیڈیئر قیوم نے انہیں جنرل جیلانی کے قریب کیا. جنرل جیلانی کے ساتھ انہوں نے مختلف طریقے آزمائے اور جنرل ضیاء کے قریب ہو گئے. جنرل ضیاء کے قریب ہوئے تو جناب پھر چل 1981 میں وزیر خزانہ, 1985 میں وزیر اعلیٰ پنجاب, 1990 میں وزیر اعظم پاکستان, اور 1988 میں آپ کو یہ یاد دلاتا چلوں کہ جب جنرل ضیاء الحق کی وفات ہو گئی تو اس وقت اخبارات نے رپورٹ کیا, باقاعدہ خبر یہ چھپی 1988 میں کہ ضیاء الحق کی وفات کے بعد ان کی جو والدہ مرحومہ ہے, جو نواز شریف کی جو والدہ مرحومہ ہے, انہوں نے جب بیگم شفیقہ ضیاء جو کہ ضیاء الحق کی اہلیہ تھیں ان سے جب تعزیت کی تو فرمانے لگی, اخبارات نے یہ خبر رپورٹ کی ہے, کبھی ہم آپ کو دکھائیں گے بھی, اس کے کلپس ہمارے پاس موجود ہیں. تو انہوں نے کہا جی جنرل ضیاء کی وفات کے بعد میرا بیٹا نواز شریف بالکل گمسم ہو گیا ہے, اور کبھی کبھی تو وہ یہ بھی کہنے لگتا ہے کہ اس کو ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے اس کا حقیقی باپ فوت ہو گیا ہے. اور یہ بات باقاعدہ طور پر ضیاء الحق جو اس دور کے اخبارات تھے, ضیاء الحق کی وفات کے بعد اخبارات کے اندر یہ رپورٹ ہوئی, اور یہ بات سب کو پتا ہے کہ ضیاء الحق جو ہے وہ نواز شریف کو اپنا بیٹا کہا کرتے تھے, بلکہ نواز شریف بھی ضیاء الحق کو اپنا جو ہے وہ روحانی باپ مانا کرتے تھے. اور اس حوالے سے تو بلاول بھٹو کے بھی کئی کلپس وائرل ہیں کہ نواز شریف کا جو اصل باپ تھا وہ ضیاء الحق تھا. لیکن آج حیران کن طور پر نواز شریف کی 70 سال کی عمر میں یاداشت چلی گئی ہے. وہ عمران خان کے متعلق یہ الزام لگا رہے ہیں کہ ان کو سلیکٹرز لے کر آئے ہیں. نواز شریف ان دنوں اپنے باپ ضیاء الحق کا نام بھول گئے ہیں, جو کہ ایک بہت خوفناک بات ہے. اور شہباز شریف انہیں بار بار ان کا باپ یاد دلانے کے لیے مفاہمتی بیانیہ اپنانے کی کوشش کر رہے ہیں. مریم نواز کی بار بار یہ کوشش ہوتی ہے کہ نواز شریف اپنے باپ جنرل ضیاء الحق کا نام بھول جائیں, لیکن شہباز شریف بار بار انہیں اپنے باپ جنرل ضیاء الحق کا نام اس لیے یاد دلاتے ہیں کہ آگے چل کے بھی تو انہوں نے حکومت حاصل کرنے کے لیے اس طرح کے کئی باپ بنانے ہیں. تو اس لیے نواز شریف کی اس بیماری سے شہباز شریف اور مریم نواز دونوں جو ہیں وہ پریشان ہیں. مسلم لیگ نواز کے کارکنان سے جو ہے وہ یہ بات بڑی چھپا کے رکھی جا رہی ہے کہ نواز شریف کو جو ہے وہ اس قسم کے دورے پڑ رہے ہیں, ان کی یاداشت چلی گئی ہے, وہ اپنے باپ جنرل ضیاء الحق کا نام بھی جو ہے وہ بھول گئے ہیں. اور یہ خوفناک جو انکشافات ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں, اگرچہ ان وائرل ویڈیوز کے ذریعے یہ عوام تک تو پہنچ رہے ہیں, لیکن ان کو مسلم لیگ نون کا جو سوشل میڈیا سیل ہے وہ اس طرح سے پریزنٹ کر رہا ہے کہ شاید نواز شریف کوئی انقلابی ہو گئے ہیں, شاید نواز شریف کسی انقلاب کی بات کر رہے ہیں. حالانکہ نواز شریف انقلابی نہیں ہوئے, بلکہ 70 برس کی عمر میں ان کی یاداشت چلی گئی ہے. وہ اپنے باپ جنرل ضیاء الحق کو بھی بھول گئے ہیں, اور ان پر اس وقت جو ہے وہ پاگل پن اور غشی کے دورے اس لیے پڑ رہے ہیں کہ انہیں یہ نظر آ رہا ہے کہ 2023 کے جو انتخابات ہیں وہ بھی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان جو ہیں وہ جیتنے جا رہے ہیں, اور دور دور تک انہیں اپنی بیٹی مریم نواز شریف کے لیے کسی قسم کا کوئی حکومتی یا سرکاری عہدہ نظر نہیں آ رہا. اور انہیں یہ نظر آ رہا ہے کہ اگر کچھ نشستیں 25 30 35 40 پورے پاکستان میں, پنجاب میں اگر نواز لیگ جیتنے میں کامیاب بھی ہوگی تو اس کا جو فائدہ ہے وہ تو شہباز شریف اٹھا پائیں گے, کیونکہ نواز شریف بھی نااہل ہیں, مریم نواز بھی نااہل ہیں. تو یہ ہیں وہ حالات کہ جن حالات کے اندر یہ جو اس دور کے اس مولوی کی میں مثال آپ کو بتاؤں جو یہ کہتا تھا کہ بوٹی اور خود سے آتی ہے تو آنے دو, تو نواز شریف کی پلیٹ میں ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بوٹیاں آتی رہیں, چاہے 81 ہو, 85 ہو, 90 ہو, 97 ہو, 2008 ہو, 2013 ہو, ہمیشہ ان کی جو پلیٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی بوٹیوں سے بھری رہی. لیکن جب اسٹیبلشمنٹ نے بوٹیاں اپنے پاس جو ہے وہ سنبھال کر رکھنی شروع کی کہ اب میاں صاحب کو بوٹی نہیں ملے گی, تو پھر میاں صاحب کی یاداشت چلی گئی. میاں صاحب اپنے
बाप जनरल ज़िया-उल हक को भी भूल गए और मियां साहब के ऊपर दौरे पड़ना शुरू हो गए। हम ये उम्मीद करते हैं कि जल्द अज जल्द जो है वो काबिल डॉक्टर भेजकर नवाज शरीफ की इस यादाश्त को जो है वो ठीक किया जाएगा, उनका इलाज किया जाएगा, ताकि उनकी यादाश्त, क्योंकि अगर खराब होगी तो मुल्क से जो अरबों डॉलर उन्होंने लूटे हैं उसको वो कैसे वापस करेंगे। तो आप भी नवाज शरीफ की सेहत के लिए दुआ कीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आप खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह निगहबान।